अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी राहुल फतरियाज। आज हम बात करेंगे कि तलाक के हवाले से कि जिनको डाइवोर्स हो जाती है, जिन लड़कियों को उनका जो माइंडसेट है वो बदल जाता है या फिर वो कितनी तकलीफ़ में चली जाती हैं, कितनी अज़ियत में चली जाती हैं। आज मैं उनसे मुखातिब हूँ, उनके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि आपका एटीट्यूड और बिहेवियर कैसा होना चाहिए और आपने अपना जो थिंकिंग प्रोसेस है उसको आपने चेंज कैसे करना है, या फिर आप किन किन गलत चीज़ों को जवाब बना के ज़िंदगी गुजारना स्टार्ट कर देती हैं, या फिर आपको कौन सा लाइफस्टाइल अडॉप्ट करना चाहिए या कैसा आपको सोचना चाहिए। ये सारी चीज़ें आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो मेरे साथ कितनी ऐसी लड़कियां कांटेक्ट कर चुकी हैं, काउंसलिंग ले चुकी हैं, जिनको डाइवोर्स हो जाती है। तो वो जब उनको डाइवोर्स हो जाती है तो वो खुद को ही कोसने लग जाती हैं, अपनी ज़ात में से कीड़े निकालने लग जाती हैं, जिसको तौकीरे ज़ात कहते हैं। तो वो अपने अपनी नज़रों से ही गिर जाती हैं कि देखो मैं बुरी हूँ, मैं घटिया हूँ, मैं ठीक नहीं हूँ, इस वजह से जो है वो मुझे तलाक दी गई। और फिर जो हमारी सोसाइटी है, आप जानते हैं कि हमारा मुआशरा बड़ा टॉक्सिक है, बड़ा जहरीला है, बड़ा जालिम मुआशरा है, ये मुआफ़ नहीं करता। देखें, यहाँ लोगों की अपनी बेटी को तलाक हो जाए ना तो लोग हमदर्दी बटोरना चाहते हैं, लेकिन अल्लाह ना करे अगर किसी और की बेटी को तलाक हो जाए तो ये लोग क्या करते हैं, उन पे उंगलियां उठाते हैं, ये छोटी छोटी ब्रीकियां नोट करते हैं, ये छोटे छोटे जो है वो डॉट्स को कनेक्ट करते हैं और नुक्ते तलाश करते हैं कि हमें कोई ऐसा वीक पॉइंट मिले जिसको जवाब बना के हम उस पर तनकीद कर सकें, या फिर जो है वो गलतियों का, कोताहियों का, कमजोरियों का या किसी और चीज का लेबल लगा सके, अगले इंसान को ये बावर कर सके कि वो घटिया है, वो कमतर है, वो ठीक नहीं है, उसमें मिस्टेक्स हैं। खुद को भूल जाते हैं कि ये हमारे साथ भी हो सकता है, हमारी बहन बेटी भी इसका शिकार हो सकती है। तो एक बात याद रखिएगा कि अगर आप रोड पे जा रहे हैं, आप मोटरसाइकिल पे हैं, आप कार पे हैं, किसी भी चीज पे हैं, आप अगर आप मोटरसाइकिल पे जा रहे हैं तो सामने से कुत्ता आ जाता है और आपकी मोटरसाइकिल कुत्ते के साथ टकरा जाती है और आप गिर जाते हैं, तो क्या इसका यह मतलब है कि आपको मोटरसाइकिल चलाना नहीं आती? आप मोटरसाइकिल चलाना छोड़ दीजिए। इसका हरगिज ये मतलब नहीं होता, ये एक बाई चांस था, मतलब एक्सीडेंट हो गया। आप नहीं चाहते थे कि मेरा एक्सीडेंट हो, मैं तकलीफ में जाऊं, मेरे जो इंजरीज आए, लेकिन आपके साथ ऐसा हुआ। तो देखिए, तलाक एक हादसा है। कोई भी इंसान शादी करता है तो वो इस चीज की श्योरिटी नहीं दे सकता कि उसको तलाक नहीं होगी या उन दोनों के दरमियान जो है वो सेपरेशन नहीं होगी। तलाक एक ऐसा हादसा है जो किसी की जिंदगी में भी किसी वक्त भी आ सकता है। अगर आपकी अलैदगी हो गई है, अगर आपकी सेपरेशन हो गई है, अगर आपको तलाक हो गई है, तो इसका यह मतलब नहीं है कि आप गलत थी, आप ठीक नहीं थी, आप रिश्ते को लेके चलना नहीं चाहती थी। और लड़कियां मुझे बताती थी, बता चुकी हैं कि सर हमने अपनी पूरी कोशिश की, वो हमें लड़का मारता था, बदतमीजी करता था, मेरे माँ बाप को गालियां निकालता था। देखिए, कोई भी इंसान ये बर्दाश्त नहीं करता कि उसके साथ जुड़े हुए पाकीज़ा रिश्तों को गालियां निकाली जाएं, उसके बहन भाई, उसके माँ बाप, उसके रिश्तेदार। लेकिन लड़कियां कहती हैं वो इतना तजलील का सबब बनाता था हमें, लेकिन फिर भी हम चाहती थी कि हमारा घर चले, हमें तलाक ना हो, कि लोगों को यह मौका ना मिले कि वो उंगलियां उठा सकें। ये भी एक बड़ी बीमारी है जो हमें लग गई है कि हम जो रिश्तों को निभा रहे हैं, जो हम अब्यूज का शिकार हो रहे हैं, वो इसलिए हो रहे हैं, अगले बंदे को इसलिए इख्तियार दे रहे हैं कि मेरे ऊपर जुल्म करो, मेरे ऊपर तशद्दुद करो, मुझे सरे बाजार नचाओ, जो मर्जी है मेरे साथ करो, जैसा आप चाहते हैं मेरे साथ ट्रीट कीजिए, सिर्फ रिश्ता नहीं टूटना चाहिए। तो ये हम अपने साथ खुद अब्यूज करवा रहे हैं, अगले बंदे को हम खुद मजबूत कर रहे हैं कि अब जैसे मर्जी है हमें जो है वो ठोकरे मारते जाएं, हम अपनी जगह पे कायमो दायम हैं। हम खुद अपने आप को पत्थर बनाते हैं और अगले बंदे को उसके हाथ में हथौड़ी दे देते हैं कि आप हमारे जज्बात पे जैसे चाहें आप ठेस पहुंचा सकते हैं। तो लड़कियां ये बताती हैं कि हम नहीं चाहती थी कि हमें तलाक हो, जैसे भी हालात थे हम सर्वाइव करना चाहती थी, हम उनके साथ रहना चाहती थी, जिंदगी गुजारना चाहती थी, घर बसाना चाहती थी, अपने घर को बचाना चाहती थी। लेकिन
وہ لڑکا جو ہے وہ اس کے لیے تیار نہیں تھا، وہ کسی اور لڑکیوں میں انوالو تھا، اسے لڑکیوں کے ساتھ باتیں کرنے کی عادت تھی۔ دیکھیں جو مینٹلی نارسسٹ انسان ہوتا ہے نا، وہ ایک لڑکی پہ کبھی اکتفا نہیں کرتا، اس کے لیے شادی بڑی عذاب بن جاتی ہے۔ دیکھیں ایک آزاد فضا میں اڑنے والا پنچھی ہو، پرندہ ہو، آپ اس کو قید کر دیں سب وہ مرنے لگ جائے گا۔ کچھ لوگوں کی فطرت بھی ایسی ہوتی ہے کہ وہ کیا کہ شادی ان کے لیے ایک کیا ہوتی ہے، ایک رکاوٹ ہوتی ہے، شادی ان کے لیے ایک عذاب ہوتا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ شادی نہ ہو، ویسے ہی جو ہے وہ مزے لیتے رہیں، ویسے ہی زندگی گزارتے رہیں، باہر لڑکیاں بھی رکھیں، سب کچھ کرتے رہیں، لیکن گھر میں کسی کو نہ لائیں، یہ ذمہ داری کا جو بوجھ ہے یہ کسی کا نہ اٹھانا پڑے۔ تو ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ بہت تیزی سے نوجوان اس طرف جا رہے ہیں، اس مزاج کا، اس انداز کا، اس اسلوب کا جو ہے وہ شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ تو آج میں آپ کو یہی بتانا چاہتا تھا کہ مسئلہ آپ میں نہیں ہے، مسئلہ اگلے انسان میں ہے۔ آپ اپنے آپ کو تکلیف نہ دیں، اپنے آپ کو اذیت نہ دیں، اپنے آپ کو ماضی کی رسی کے ساتھ باندھ کے نہ رکھیں کہ میرے ساتھ یہ واقعہ ہو گیا، میں غلط تھی، میں گھٹیا تھی۔ آپ اپنی ذات میں سے جو ہے وہ کیڑے نکالنا سٹارٹ کر دیں۔ دیکھیں جیسے انسان بال نہیں اکھیڑتا، جیسے وہ کوئی سٹک ہوتی ہے نا، اس کے ساتھ جو ہے وہ بال اکھیڑتا ہے، تو اسی طرح وہ لوگ اپنے اندر سے عیب تلاش کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں، لڑکیاں، اور وہ سارے جو بھی مطلب واقعہ ہوا ہے وہ اپنے آپ کو مدعا الزام ٹھہراتی ہیں کہ یہ میری وجہ سے ہوا۔ بھی یہ آپ کی وجہ سے نہیں ہوا، یہ اس کی گھٹیا حرکتوں کی وجہ سے ہوا۔ آپ کو بالکل بھی جو ہے وہ لو سیلف اسٹیم ہونے کا یا انڈر کانفیڈنس ہونے کا بالکل بھی کوئی جواز نہیں بنتا۔ آپ اپنی زندگی گزاریے، موو فارورڈ کر جائیے، آپ آگے نکل جائیے، اس کو تسلیم کیجئے۔ یہ کسی کے ساتھ بھی یہ حادثہ پیش آ سکتا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ فل سٹاپ لگ جائے آپ کی زندگی میں، اب ساری جو خوشیاں ہیں، جو بہاریں ہیں، وہ آپ کی زندگی سے ختم ہو جائیں۔ تو لوگ تو یہی چاہتے ہیں کہ آپ ایک ایسی زندگی گزاریں جو بدحالی کی زندگی ہو۔ دیکھیں آپ حد سے زیادہ خوشحال ہیں، لوگ پھر بھی انگلیاں اٹھائیں گے، پھر بھی آپ پہ تنقید کریں گے، کریٹیسزم کریں گے۔ اگر آپ ایک جگہ پہ رکے ہوئے ہیں، یہ پھر بھی آپ پہ جو ہے وہ تنقید کریں گے، پھر بھی آپ کو یہ سکون کی نیند سونے نہیں دیں گے، آپ پہ انگلیاں اٹھیں گی، تانے آئیں گے، آپ کو لوگوں کی باتیں سننا پڑیں گی، اور ایسی ایسی باتیں کہ آپ کا کلیجہ اور جگر جو ہے وہ چر جائے گا، اور آپ کہیں گے کہ میں بہتر ہے کہ میں خودکشی کر لوں، آپ کا جینا اتنا حرام ہو جائے گا۔ اگر آپ اپنے آپ کو مضبوط نہیں بنائیں گے، اگر آپ مینٹلی طور پہ مضبوط نہیں ہوں گے، لڑکیاں میرے ساتھ کہتی ہیں کہ سر وہ معاشرہ اب یہ کہہ رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے، اور پہاڑ میں جائے معاشرے کو سننا جو ہے وہ بند کر دیجئے، اپنے کانوں میں جو ہے وہ روئی ڈال لیجئے، جو کرنا ہے خود کرنا ہے، اس کو طے کرو اور اس کے اکارڈنگلی ورک کرنا سٹارٹ کر دو۔ کب تک معاشرے کی سنتے رہیں گے آپ، یا سنتی رہیں گی اور اپنے آپ کو ذہنی مریض بناتی رہیں گی؟ کوئی معاشرے کی سننے کی ضرورت نہیں ہے، جو کام کر رہے ہو اچھا ہے، اس کو کرتے جاؤ، کسی کی سننے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اچھا کہہ رہا ہے کوئی، ٹھیک ہے، برا کہہ رہا ہے کوئی، ڈزنٹ میٹر۔ اپنی منزل آپ کو جو ہے وہ پتہ ہونی چاہیے کہ میں نے اپنی منزل پہ پہنچنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتا تھا۔ مسئلہ آپ کے ساتھ نہیں ہے، مسئلہ اگلے انسان کے ساتھ ہوتا ہے۔ آپ جو ہے وہ معاملات کو سمجھنے کی کوشش کیا کریں۔ حادثہ یہ کسی کے ساتھ بھی پیش آ سکتا ہے انسان کی زندگی میں، اور اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ یہ حادثہ پیش آ جائے تو انسان جینا چھوڑ دے، انسان خواب دیکھنا چھوڑ دے، آگے بڑھنا چھوڑ دے، موو فارورڈ کرنا چھوڑ دے۔ تو یہ چیزیں نہیں ہوتی۔ آپ اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کیجئے۔ اگر آپ کے ساتھ یہ واقعہ پیش آ گیا ہے تو آپ زندگی میں اس کو تسلیم کریے اور آگے بڑھ جائیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔